4 दिन की मुख्तसर जंग में अफवाज पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को जो ज़नाटेदार थप्पड़ रसीद किया था, आज अमेरिका की कांग्रेस की रिपोर्ट ने भी उसके ऊपर मोहर लगा दी है। प्रेसिडेंट ट्रंप हर तकरीर में जिक्र करते हैं कि 7 नए नकोरे जहाज़ पाकिस्तान ने गिराए। फील्ड मार्शल शहीद आसिम मुनीर की शानदार क़यादत, बिला खौफ उन्होंने मेरे साथ मुशावरत करके फैसले किए। जंग में भारत को ज़नाटेदार थप्पड़ रसीद किया, अमरीकी कांग्रेस ने भी मोहर लगाई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बाग आज़ाद कश्मीर में दानिश स्कूल का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा, जंग के दौरान फील्ड मार्शल ने बिला खौफ मेरी मुशावरत से फैसले किए। ट्रंप अपनी हर तकरीर में पाकिस्तान की तारीफ करते हैं, कहते हैं पाकिस्तान ने भारत के 7 नए जहाज गिराए। मुसल्लह अफवाज ने 4 रोज में भारतीय फौज को घुटनों के बल गिराया। मजीद कहा, हुकूमत तालीमी इमरजेंसी समेत बच्चों की फलाह बहबूद के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रही है। फैसल राठौड़ के वज़ीर आज़म बनने पर उन्हें ज़िला हवेली में दानिश स्कूल का तोहफा देता हूँ। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौड़ ने कहा कि मार कहर के बाद पाकिस्तान का दुनिया के सामने एतमाद बहाल हुआ। आज़ाद कश्मीर को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़रूरत थी। दानिश स्कूल वज़ीर आज़म की इल्म दोस्ती का वाज़ेह सबूत है। IMF ने तरक्की की राह में रुकावट बनी अशराफिया को बेनकाब कर दिया। आलमी मालियाती फंड्स की पाकिस्तान में गवर्नेंस और बदउनवानी से मुतल्लिक रिपोर्ट जारी। लिखा, अशराफिया अपनी जेबें भरने के लिए मुआशी तरक्की में रुकावट डाल रही है। सियासी और मुआशी अशराफिया का सरकारी पॉलिसीज पर कब्जा है। सरकारी ओहदों पर फाइज शुगर मिल्स मालिकान ने मुसाबकत की कीमत पर अपने काम को मुनाफा बख्श रखा। शुगर मिल्स मालिकान अपने फायदे के लिए बरामदात और कीमतों के तयन की पॉलिसीज पर असरअंदाज हुए। वाफर जखीरा होने के बावजूद शुगर मिल्स मालिकान ने मसनूई किल्लत पैदा करने और कीमतों में हेराफेरी के लिए मिली भगत की। चीनी की तहकीकाती रिपोर्ट में सियासी हैवी वेट को मुजरिम करार दिया गया। अदालती निज़ाम में पुराने कवानीन, जजिस, अदालती अमले की दयानतदारी के मसाइल हैं। पाकिस्तानी शहरियों को सरकारी खिदमात तक रसाई के लिए एहलकारों को गैर कानूनी अदायगी करना पड़ती है। रियासती इदारों में बदउनवानी के बायस GDP का 6.5% तक नुकसान होता है। SIFC के इख्तियारात, इस्तिस्ना और शफाफियत पर भी सवालात। SIFC की जानिब से सालाना रिपोर्ट फौरी जारी करने का मुतालबा। हुकूमत का अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अशकजई के नाम पर एतराज। चीफ विप आमिर जोगर को खत लिख दिया, जबकि PTI का अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अशकजई के नाम पर कायम रहने का फैसला। आमिर जोगर ने कहा कि हमारा अपोजिशन लीडर के लिए महमूद खान अशकजई का नाम फाइनल है। इस नाम पर बानी से मुशावरत हो चुकी है, दोबारा नहीं होगी। चेयरमैन बैरिस्टर गोहर से मुशावरत के बाद खत का जवाब दिया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की सरकारी मुलाजमीन को धमकियों पर एक्शन। तर्जुमान, इलेक्शन कमीशन के मुताबिक वज़ीर आला के गैर जिम्मेदाराना रवैये से इंतजामी और वोटर्स को खतरा लाहक हो गया। इलेक्शन कमीशन ने सुहेल आफरीदी के जलसे को इलेक्शन एक्ट के खिलाफ करार दे दिया। सुहेल आफरीदी और उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब को ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी पर नोटिस जारी हुआ, कल तलब कर लिया गया है। जलसे के स्टेज पर मफरूर मुलजिम की मौजूदगी पर भी इलेक्शन कमीशन ने सख्त नोटिस लिया। मफरूर मुलजिम की अहलिया NA-18 हरीपुर के ज़िम्न इंतखाब में उम्मीदवार हैं। इलेक्शन कमीशन ने NA-18 हरीपुर ज़िम्न इंतखाबात की सिक्योरिटी के लिए फौज तलब कर ली। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को बानी से मुलाकात की इजाज़त न मिली। सुहेल आफरीदी की 7वीं बार बानी से मुलाकात की कोशिश, पुलिस ने दागल नाके पर रोक लिया। सुहेल आफरीदी बोले, हम आइन और कानून की पासदारी कर रहे हैं। आप कानून को नहीं मानते, जो आपको मुलाकात से रोक रहे हैं उनको बताओ कि कोर्ट के ऑर्डर्स हैं। हमें पहले अवाम और पाकिस्तान के मफादात देखने चाहिए। आइंदा का लाहे अमल के हवाले से मीडिया से गुफ्तगू में आगाह करूंगा। खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दी से पाक करने का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेज की मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ, 30 भारतीय स्पॉन्सर्ड ख्वारिज हलाक। ISPR के मुताबिक खुफिया इतलात पर कुरम में कार्रवाई के दौरान 12 ख्वारिज अंजाम को पहुंचे। इलाके में एक और कार्रवाई में ख्वारिज के दूसरे गिरोह के 11 दहशतगर्द मारे गए। महमद में 4 ख्वारिज मारे गए। लकी मरवत में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 2 ख्वारिजीन हलाक। टांक में तीसरे ऑपरेशन के दौरान 1 दहशतगर्द मारा गया। हलाक ख्वारिज भारतीय सरपरस्ती में दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी और कार्रवाइयों में मुलविस थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की फितना और ख्वारिज के खिलाफ कामयाब ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी फोर्सेज के अफसरान और एहलकारों की पजीराई। कहा, मुल्क से दहशतगर्दी की अफरीद के मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे।
کراچی کے مستقبل پر شب خون مارا جا رہا ہے۔ چیئرمین MQM خالد مقبول صدیقی کی پریس کانفرنس۔ کہا شہر کے ماسٹر پلان کو اپنی مرضی سے تبدیل کیا جا رہا ہے۔ ہمارے 2 آئینی مطالبات پر چیخو پکار ہو رہی ہے۔ حکمرانوں کو آئین پر عمل درآمد کرنے یا نہ کرنے کی عیاشی ملی ہوئی ہے۔ آئین کہتا ہے کہ بلدیاتی حکومتیں قائم ہونی چاہیے۔ جاگیردار اور جمہوریت کے چیمپئن بلدیاتی حکومتوں کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم پر مکمل عمل کیا جائے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ عوام اور کارکنان کے دل کی آواز خالد مقبول نے پیش کر دی ہے۔ صوبے کا گورنر بعد میں، MQM کا رکن پہلے ہوں۔ 27ویں ترمیم کو سمجھنے اور عمل درآمد کرنے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ شروع میں آئینی عدالت کے دائرہ کار کا یہاں بھی مسئلہ رہے گا۔ پولیس تفتیش اور اخراج مقدمے کے کیس کے دوران جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارکس۔ کہا کہیں یہ کیس بھی آئینی عدالت کا تو نہیں بنتا۔ جہاں آئینی عدالت قائم ہے وہاں ابتدا میں دائرہ اختیار کا مسئلہ درپیش رہتا ہے۔ جب کیس مقرر ہوگا تو یہاں والے کہیں گے کہ سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار ہے۔ جب آپ سپریم کورٹ جائیں گے تو کہیں گے کہ آئینی عدالت کا دائرہ کار ہے۔ 27ویں ترمیم پر دائر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز کی درخواست پر اعتراض۔ سپریم کورٹ کی ڈائری برانچ نے درخواست پر اعتراض عائد کیا۔ ذرائع کے مطابق ڈائری برانچ نے درخواست وصول کرنے سے انکار کر دیا۔ کہا سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار نہیں بنتا، یہ آئینی معاملہ ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار درخواست گزاروں میں شامل۔ جسٹس سمن رفت امتیاز اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان بھی چیلنج کرنے والوں میں شامل ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف 2 درخواستوں کی سماعت۔ عدالت نے 27ویں ترمیم کے خلاف دونوں درخواستوں کو یکجا کر دیا۔ عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 18 دسمبر تک جواب طلب کر لیا ہے۔ وکیل درخواست گزار ابراہیم سیف الدین ایڈوکیٹ نے کہا کہ اسلام میں تاحیات استثناء کا کوئی تصور نہیں ہے۔ 27ویں ترمیم عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہے۔ جسٹس عدنان اقبال چودھری نے کہا کہ آرٹیکل 239 کی شق 5 کا کیا کریں گے؟ آرٹیکل 239 کی شق 5 ترمیم کے خلاف عدالتی کارروائی سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ چھبیس نومبر احتجاج کیس۔ علیمہ خان بالآخر انسداد دہشت گردی عدالت پہنچ گئی۔ علیمہ خان 10 ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کے بعد عدالت پیش ہوئی۔ عدالت نے تمام وارنٹس اور جائیداد بحق سرکار ضبطی کا عمل بھی ختم کر دیا۔ آئندہ سماعت پر 5 گواہان کو بھی طلب کیا گیا ہے۔ روس پاک بھارت اور پاک افغان تنازعات میں ثالثی کے لیے تیار ہے۔ پاکستان میں روسی سفیر البرٹ خوریف نے اسلام آباد انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز کی تقریب سے خطاب میں پیشکش کی۔ کہا ماسکو کو علاقائی سلامتی خاص طور پر افغانستان کی صورتحال سے متعلق گہری تشویش ہے۔ جنوبی ایشیائی ممالک کے درمیان کشیدگی اکثر بیرونی قوتوں کی وجہ سے بھڑکتی ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے $33 کروڑ کی منظوری دے دی۔ فنڈز سیکنڈ پاور ٹرانسمیشن اسٹرینتھنگ پروجیکٹ کے لیے جاری ہوں گے۔ منصوبہ کلین انرجی ٹرانسمیشن میں توسیع کے لیے اہم ہے۔ 500 kV کی نئی 290 کلومیٹر ٹرانسمیشن لائن بچھائی جائے گی۔ اسلام آباد اور فیصل آباد کے لیے گرڈ انفراسٹرکچر اپ گریڈ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ایشیائی ترقیاتی بینک کی کنٹری ڈائریکٹر MFN کے وفد کے ہمراہ ملاقات ہوئی۔ ADP کے تعاون سے جاری ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی BRT ریڈ لائن، شہری ٹرانسپورٹ، انفراسٹرکچر اور موسمیاتی تحفظ کے منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ ریڈ لائن پر کام دوبارہ شروع ہونے پر وزیر اعلیٰ کا اظہار اطمینان۔ ایشین بینک کے وفد کو ریڈ لائن منصوبے کی راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دور اور کام کی رفتار تیز کرنے کی یقین دہانی کرا دی گئی۔ کہا ٹرانسپورٹ، پانی، موسمیاتی تحفظ اور انفراسٹرکچر میں پائیدار اقدامات جاری رکھیں گے۔ ADP کی کنٹری ڈائریکٹر نے بتایا کہ سندھ کے مزید $75 ملین کے 6 منصوبے منظوری کے مراحل میں ہیں، جن کی جلد منظوری ہو جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر پنجاب حکومت کا محنت کشوں کے لیے بڑا اقدام۔ محنت کشوں کے بچوں کی شادی کی گرانٹ میں 2 لاکھ کا بڑا اضافہ، 4 سے بڑھا کر 6 لاکھ روپے کر دی گئی۔ ڈیتھ گرانٹ میں بھی 2 لاکھ کا اضافہ کرتے ہوئے 8 سے 10 لاکھ روپے کر دیا ہے۔
محنت کشوں کو مریم نواز راشن کارڈ سے ماہانہ 3000 روپے سبسڈی بھی دی جا رہی ہے۔ پشاور میں آلودگی لاہور سے بھی بڑھ گئی، شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 271 ریکارڈ، سیالکوٹ میں AQI 209، لاہور میں آلودگی کی شرح 208، میدانی علاقوں میں دھند بھی پڑنے لگی ہے۔ موٹر وے M1 کو پشاور سے بند کرنا پڑا، دھند کی وجہ سے آئندہ 2 سے 3 ہفتے اسموگ کی شدت میں اضافے کا خدشہ ہے۔ بچوں اور بزرگ شہریوں کو ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔